बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ स्टूडियो और मैं हूं इफ्तिखार। नाज़रीन, आज है 2 दिसंबर और दिन है मंगल का। आखिरकार मंगल आ गई है। मंगल के खौफ ने निज़ाम को भी घेरा हुआ है, हुकूमत को भी घेरा हुआ है। 4 शहर हैं पाकिस्तान के जहां पर पाकिस्तान की आवाम की तकदीर के आज फैसले होने हैं। एक है पेशावर, एक है रावलपिंडी, एक है इस्लामाबाद और एक है लाहौर। एक जगह पर इक़्तिदार के फैसले हो रहे हैं, लालच है इक़्तिदार की, उसके बारे में फैसले होने हैं। एक जानिब अवाम के हकूक़ के लिए जंग लड़ी जा रही है। ये 2 फैसले आज पाकिस्तान की तारीख में 2 दिसंबर को होने जा रहे हैं। नज़ीर, खौफ क्या है? इस्लामाबाद और रावलपिंडी के अंदर क्या खौफ है? रास्ते बंद किए जा रहे हैं, पेट्रोल पंप्स बंद किए जा रहे हैं, दुकानें बंद की जा रही हैं। हाई कोर्ट के बाहर जो है सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई है। अडियाला के बाहर सिक्योरिटी की लाइनें लग गई हैं। खौफ तारी है। दूसरी जानिब लाहौर के अंदर जाती उम्रा के अंदर इजलास तलब कर लिया गया है। बड़े फैसले होने जा रहे हैं। एक नोटिफिकेशन ने पूरे के पूरे निज़ाम को चकरा के रख दिया है। नज़ीर, आज की गुफ्तगू में कम करूंगा, आपके सामने कुछ वीडियोस रखूंगा। आज आपको मैं कुछ वीडियोस दिखाऊंगा जिसमें आपने देखना है कि धमकियां बड़ी बड़ी लगाई जा रही हैं, लेकिन चेहरे मुरझाए हुए हैं, चेहरों पर परेशानी है, चेहरों पर कहीं पर भी खुशी नहीं, कहीं पर भी एतमाद नहीं है। एतमाद की भी कमी है, खुशी की भी कमी है, परेशानी है, लेकिन धमकियां बड़ी बड़ी लगाई जा रही हैं। जो अल्फाज बोल रहे हैं, अपनी बॉडी लैंग्वेज उन अल्फाज को जो है एक्सेप्ट नहीं कर रही। ऐसे लग रहा है कि बोला कुछ जा रहा है लेकिन अंदर कुछ चल रहा है। ये वीडियोस मैं आपके सामने रखूंगा। दूसरी जानिब कुछ गुफ्तगू रखूंगा, बल्कि आगाज मैं इसी वीडियो से करूंगा। एक जानिब आपको मैं सुहेल आफरीदी की वीडियो सुनाऊंगा, एक वीडियो आपके सामने हुमायूं महमद की रखूंगा। उन्होंने एक छोटा सा बयान दिया, लेकिन वाकई कमाल का बयान है और इस वक्त जो है यही हालात चल रहे हैं। सुहेल आफरीदी के चेहरे के तासुरात भी आपने देखने हैं कि जब वो बयान दे रहे हैं तो वो जो कह रहे हैं उनकी पूरे के पूरे अंदर से वो चीज निकल रही है। उनका पूरा वजूद, जो अल्फाज वो कह रहे हैं उनके ऊपर यकीन रख रहा है। इस बॉडी लैंग्वेज को भी आप नोट करें। इसके बाद कुछ वीडियोस मैं आपके सामने मुखालिफिन की रखूंगा कि जो इस वक्त जो है हुकूमत के लोग हैं, जो कि सुहेल आफरीदी के खिलाफ खड़े हुए हैं, उनकी भी बॉडी लैंग्वेज क्या है, अल्फाज क्या है, ये दोनों चीजें मैं आपके सामने रखता हूं। सबसे पहले आप आफरीदी की ये वीडियो देखें। यहाँ पर तो ऑलरेडी इमरान खान का राज है, फिर किस राज की जरूरत है? और किसी गवर्नर राज से हम नहीं डरते हैं। अगर इनमें इतनी हिम्मत है तो लगा कर देखें। सूबे में अमन अमान की सूरत हाल खराब है, क्या कहेंगे? ये जो जिन्होंने बंद कमरों की पॉलिसियां खैबर पख्तूनख्वा में इम्प्लीमेंट की है, तो उनको चाहिए कि इसका एहसास करें। नज़ीर, आपने सुहेल आफरीदी की वीडियो देखी, इनकी बॉडी लैंग्वेज देखी, इनके अल्फाज देखिए, इनके चेहरे से जो बोल रहे हैं वो इनके चेहरे से भी अयां है। यहाँ पर वाज़े तौर पर लग रहा है कि जो वो कह रहे हैं उसके ऊपर उन्हें यकीन है। इनकी बॉडी लैंग्वेज भी आपने देखी। कुछ वीडियोस में भी आपके सामने और रखने वाला हूं, लेकिन एक बयान आप जहन में रख लें। आज सुहेल आफरीदी ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने फैसला किया है कि हाई कोर्ट के बाहर भी एहतजाज किया जाएगा और अडियाला के बाहर भी एहतजाज किया जाएगा और खौफ जो है वो घेर चुका है। तो आपके सामने पहले मैं एक बयान रखता हूँ, हुज़ैफा रहमान का बयान। ये तय हो चुका है कि किसी भी सियासी शख्सियत की इमरान खान से मुलाकात नहीं कराई जाएगी। उन्होंने कहा कि ये तय हो चुका है, किसी भी सियासी शख्सियत की आज जो भी कर लिया जाए, इमरान खान से मुलाकात नहीं कराई जाएगी। नज़ीर, यहाँ पर आपके सामने मैं कुछ वीडियोस रखता हूँ। इन लोगों के आप बयानात भी सुनिएगा और सबसे इंपॉर्टेंट इनकी बॉडी लैंग्वेज आपने नोट करनी है, चेहरे के तासुरात नोट कीजिएगा। धमकियां बड़ी बड़ी लगा रहे हैं लेकिन चेहरा साथ नहीं दे रहा, बॉडी साथ नहीं दे रही। आप ये वीडियोस में ऐसा करें। असद कैसर साहब मेरे भाई हैं, मेरे से ज़्यादा तजुर्बाकार हैं, कानून को समझते हैं, स्पीकर की चेयर पे रहे हैं। असद कैसर साहब, गवर्नर राज जो है वो मार्शल लॉ की कोई शक्ल नहीं है, आइन में दिया है, फ्रेमर्स ने दिया है। मीडिया वाले मामले पे जो मसला बन गया है उस पे ख्वाजा आसिफ साहब का कल मसला पता नहीं बना दिया गया है ट्विटर पे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे। कल बड़ी क्लैरिटी के साथ ख्वाजा आसिफ साहब का ट्वीट आया कि हर चीज स्मूथली चल रही है, इसमें किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं। फील्ड मार्शल का अभी तक सीडीएफ का नोटिफिकेशन क्यों नहीं जारी हुआ और रुकावट कौन है इसमें? कोई रुकावट नहीं है, मैटर इन रूटीन है। प्राइम मिनिस्टर साहब आज आ जाएंगे, लंदन से रवाना हो गए हैं, वो आ जाएंगे। आप लोग शर्त लगा लेंगे मुझे कहीं पिज्जा वीजा जापानीज खाने का खिला दें तो मैं आपको तारीख बता दूंगा कब तक आ जाएगी। कल नहीं आएगी, परसों आएगी, परसों नहीं परसों आ जाएगी, सबसे पहले आ जाएगी खत्म होने के बाद। गवर्नर राज की बातें हो रही है, लगने जा रहे हैं, सब पॉसिबिलिटी नहीं, गवर्नर राज डिसाइडेड है। अच्छा सर, बताइएगा एक बार फिर से खैबर पख्तूनख्वा में बाज़गश्त आ रही है गवर्नर राज की, तो क्या वजह है गवर्नर राज लगाने की वहाँ पर? देखिए, यकीनन वफाकी हुकूमत को अपनी जिम्मेदारियां पूरी करनी है
اگر پورا ایک صوبہ ہے جہاں دہشت گردی بہت بڑا مسئلہ ہے، جہاں لوگوں کے مسائل ہیں، صحت، تعلیم اور باقی جو ذمہ داری ہے اس حکومت کی اور اس وزیر اعلیٰ کی، اسے پوری کرنی چاہیے۔ وفاقی حکومت کبھی بھی، سیاسی حکومت ہے، وہ کبھی نہیں چاہے گی ایسا اقدام اٹھائے، لیکن انہیں بھی سوچنا چاہیے کہ وہ چیزوں کو اس حد تک نہ لے کے جائیں۔ سر وہ نوٹیفکیشن کا معاملہ چل رہا ہے، اس کو تھوڑا بتا دیں کب تک ہو جائے گا؟ نوٹیفیکیشن ہو جائے گا جی، اس میں میرے آپ کے لیے کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے۔ ہی از ہولڈنگ دی آفس بائی آل مینس، اور ظاہر ہے یہ سرکاری پروسیس ہوتے ہیں، جیسے پرائم منسٹر صاحب ملک میں نہیں تھے، وہ آ جاتے ہیں تو سارا کچھ ہو جانا چاہیے، یا ہو سکتا ہے فائل ورک ہو بھی چکا ہو۔ میری یہ وزارت نہیں ہے، یہ وزارت دفاع نے کرنا ہے، وزیر اعظم ہاؤس سے کوآرڈینیٹ کر کے۔ کب تک ایکسپیکٹڈ ہے؟ نظیر آپ نے یہ ویڈیوز دیکھی، یہاں پر سب کے بیانات بھی سنے، یہ سب دھمکیاں لگائے جا رہے ہیں۔ ان کے سامنے گورنر راج لگانا مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، ان کے لیے پاکستان تحریک انصاف کو کچلنا مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، ان کے لیے اڈیالہ جیل میں ملاقات نہ کرانا مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے، ان کے لیے نوٹیفیکیشن مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے۔ یہاں پر جتنی بھی باتیں کی جا رہی ہیں، جتنی باتیں کی جا رہی ہیں، ایسے دکھایا جا رہا ہے کہ یہ ہمارے لیے مسئلہ ہی نہیں ہے۔ اگر مسئلہ نہیں ہے تو پھر آپ کیوں نہیں کر رہے؟ نوٹیفیکیشن کیوں نہیں ہو رہا؟ آپ گورنر راج کیوں نہیں لگا رہے؟ آپ کو بار بار دھمکی دی جا رہی ہے، بار بار دھمکی دی جا رہی ہے، آپ کو صاف چیلنج کیا جا رہا ہے کہ آئیں اور گورنر راج لگا کے دیکھیں۔ اس کے بعد جو آپ کے ساتھ ہوگا، آپ جو ہے بھگت نہیں پائیں گے، آپ جو ہے سنبھال نہیں پائیں گے۔ لیکن یہاں پر دھمکیاں تو لگائی جا رہی ہیں، کہا جا رہا ہے کہ ہم یہ بھی کر سکتے ہیں، ہم وہ بھی کر سکتے ہیں، ہم یہ بھی کر لیں گے، ہم وہ بھی کر لیں گے، لیکن ہمت نہیں پڑ رہی۔ اور وہاں سے کہا جا رہا ہے کہ دھمکیاں نہ لگائیں، آئیں کر کے دکھائیں، اور یہ لوگ نہیں کر پا رہے۔ آپ کے سامنے میں اسد قیصر کا بھی ایک بیان رکھتا ہوں، آپ کے سامنے میں ہمایوں محمد کا ایک بیان رکھتا ہوں، یہ بیان بہت ہی زبردست ہے۔ جتنے بیانات، جتنی ویڈیوز آپ نے پہلے دیکھی ہیں، ان لوگوں کی دھمکیاں آپ ذہن میں رکھ کے یہ چھوٹی سی گفتگو ملاحظہ کریں تو آپ کو ہنسی بھی آئے گی کہ کتنی خوبصورت بات کی، اور یہی سب کچھ ہے جو کہ چل رہا ہے۔ ہمایوں محمد کی مختصر سی گفتگو سنیں۔ انڈیا کو چھوڑ دے سر، وہاں پہ عوام آپ کی نہیں مانے گی۔ کیا کریں گے عوام؟ گورنر راج لگ گیا، گورنر کے پاس اختیارات ہیں۔ چلو وہ اس سے تھا کہ بچے ہوتے ہیں نا، بعض دفعہ وہ سوئچ کے اندر انگلی مار رہے ہوتے ہیں، آپ ایک دفعہ کہتے ہیں مت مارو یہ کرنٹ لگائے گا، وہ کہتے ہیں کہ کیا ہو جائے گا، تو آپ کہو کہ چلو ایک دفعہ لگا لو نا، سمجھ آ جائے گی۔ اگر اس قسم کی حکومت سوچ رہی کسی طور پر صوبے میں گورنر راج کی، تو آپ یاد رکھیں جو کرنا ہے کرے، لیکن پھر اس کی جو پولیٹیکل ریپرکشن ہوگی وہ آپ کو پتا ہوگا کہ پھر آپ سے سنبھالا نہیں جائے گا۔ عمران خان صاحب آج مقبولیت کے 7ویں آسمان پہ بیٹھے ہیں، ادھر یہ کے پی کو کرے، ایک بلوچستان اور گود میں آئے گا، سنبھال کے دیکھ لیں۔ نظیر آپ نے ہمایوں محمد کی یہ گفتگو سنی۔ ہمایوں محمد کا کہنا ہے کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بچے سوئچ کے اندر انگلی مارے ہوتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ مت مارو کرنٹ لگے گا، بچہ کہتا ہے کہ کیا ہو جائے گا، وہ نہیں مانتا تو اسے کہتے ہیں کہ چلو آپ جو ہے انگلی مار کے دیکھ لیں۔ اس کے بعد جو ہے بچے کو سمجھ آ جاتی ہے کہ کیا یہ مارنی چاہیے تھی یا نہیں مارنی چاہیے تھی۔ یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کا بھی کہنا ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ گورنر راج لگا دیں گے، آئیں گورنر راج لگا کر دیکھیں، یہ لگانے کے بعد آپ کو پتہ چل جائے گا کہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ نظیر حفیظ اللہ نیازی نے واضح بیان دیا ہے کہ اس وقت عمران خان کی مقبولیت 7ویں آسمان پر ہے۔ اگر آپ نے کے پی کے اندر گورنر راج لگانے کی غلطی کی تو آپ کے ساتھ وہی ہوگا جو کہ بلوچستان میں آپ کے ساتھ ہو رہا ہے، آپ کو ایک دوسرا بلوچستان جو ہے گود میں رکھنا پڑ جائے گا، یہ کہنا ہے حفیظ اللہ نیازی کا۔ نظیر حالات یہی چل رہے ہیں، یہاں پر اگر گورنر راج لگانے کی حکومت نے ذرا بھی کوشش کی تو اس کے بعد جو ہے گورنر راج کے نام سے بھی حکومت کانپے گی۔ پہلے ہی جو ہے شہر اقتدار کے اندر کپ کپی طاری ہو چکی ہے، راول پنڈی کے اندر بھی کپ کپی طاری ہو چکی ہے۔ نظیر دوسری جانب ان کو خوف کس قدر زیادہ ہے، دھمکیاں دیکھیں کیا کیا لگائی جا رہی ہیں۔ حامد میر کا کہنا ہے کہ عمران خان کی میڈیا پر نہ تصویر دکھائی جا سکتی ہے، نہ نام لیا جا سکتا ہے، ہمارے جیسے چند لوگ نام لیتے ہیں، ہمیں ڈرایا جاتا ہے کہ گرفتاری ہو جائے گی، پابندی لگ جائے گی۔ ہم ایسی باتوں سے نہیں ڈرتے، ایسی چیزوں سے ان کو ڈراؤ جو جیل سے ہی ڈیل کر کے سیدھے باہر چلے جاتے ہیں، یہ کہنا ہے حامد میر کا۔ خوف اس قدر زیادہ ہے، دھمکیاں بڑی بڑی ہیں۔ نظیر خوف کس قدر زیادہ طاری ہے کہ کئی دن پہلے سے اڈیالہ جیل کے باہر سیکیورٹی بڑھا دی گئی ہے۔ دھمکیاں صرف اس لیے ہیں کہ کہیں سچ مچ میں یہ لوگ آ کے احتجاج نہ کر دیں، اگر انہوں نے احتجاج کر دیا تو ہم کیا کریں گے، یہ خوف ہے جو ان کو گھیری ہوئے ہے۔ نظیر اس وقت ایک انتہائی اہم میٹنگ جو ہے، ایک انتہائی اہم اجلاس جو ہے جاتی عمرہ کے اندر بلا لیا گیا ہے، جس میں شہباز شریف رات کو ہی آئے، اترنا اسلام آباد تھا لیکن ان کا جہاز جو ہے اسلام آباد کی بجائے لاہور کی طرف مڑ گیا، وہاں پر اترے۔ وہاں پر یہ بھی خبریں ہے کہ 45 منٹ وہاں پر بھی ایئرپورٹ کے اوپر بہت ہی اہم ترین ملاقات کی گئی ہے۔ اس کے بعد جو وہ آپ بھی لاہور کے اندر ہیں، رات بھی انہوں نے اپنی رہائش گاہ پر گزاری، اور آج صبح جو ہے جاتی عمرہ نواز شریف سے ملاقات ہے۔ یہ ملاقات جو ہے ہو سکتا ہے اس وقت تک شروع بھی ہو چکی ہو۔ اس ملاقات کے اندر کیا ہونے جا رہا ہے، اس کے اوپر بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو سامنے آ رہی ہے کہ اس ملاقات کے اندر کیا ہوگا۔ اس ملاقات کے اندر ناظرین کچھ ڈیمانڈز ہیں جو کہ نواز شریف کی جانب سے کی جا سکتی ہیں۔
यहां तक भी खबर है कि अगर नवाज शरीफ ने कहा कि नोटिफिकेशन जारी नहीं करना तो हो सकता है कि शहबाज शरीफ जो इस्तीफा दे दें, लेकिन नवाज शरीफ क्या डिमांड कर सकते हैं? लेकिन तीन अहम चीजें हैं जो कि नवाज शरीफ डिमांड कर सकते हैं। सबसे पहली चीज यह है कि नवाज शरीफ डिमांड कर सकते हैं इमरान खान के बारे में, ये इससे पहले भी बहुत जगह से रिपोर्ट हो चुका है, बहुत जगह से जो इसके बारे में खबर आ चुकी है कि नवाज शरीफ जो इमरान खान के बारे में डिमांड कर सकते हैं इस सिस्टम से कि इमरान खान का पत्ता साफ कर दिया जाए, रास्ते से हटा दिया जाए। ये भी डिमांड हो सकती है, ये मुमकिन डिमांड्स है। एक डिमांड ये भी की जा सकती है कि मुझे वज़ीर आज़म बना दें। ये डिमांड अगर ना मानी गई तो एक डिमांड ये भी रखी जा सकती है कि मरियम नवाज को इसी मौजूदा असेंबली से वज़ीर आज़म मुंतखब करा दें। ये तीन डिमांडें हैं जो कि नवाज शरीफ सामने रख सकते हैं। इन डिमांडों को माना जाएगा या नहीं माना जाएगा। यहां पर कुछ बयानात ये भी है कि क्या नवाज शरीफ जो है एस्टेब्लिशमेंट के आगे ठहर सकते हैं, उनसे डिमांड कर सकते हैं, क्या वो इस पोजीशन के अंदर हैं या नहीं है। जब चाहेगी एस्टेब्लिशमेंट इनसे अपनी मर्जी का बयान दिलवा लेगी, इनसे अपनी मर्जी के काम करवा लेगी। ऐसे बयानात भी चल रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, इस वक्त जो है जाती उम्रा के अंदर एक बहुत बड़ा इजलास जो है वो हो सकता है जारी हो सकता है थोड़ी देर के बाद शुरू हो जाए, लेकिन आज होना है। आज 4 शहरों में जो है बहुत ही अहम चीजें होनी है। पेशावर है, रावलपिंडी है, इस्लामाबाद है और लाहौर है। यहां पर एक जानिब कुर्सी और इक़्तिदार की जंग है तो दूसरी जानिब अवाम के हुकूक की, आइन की, कानून की बालादस्ती की जंग है। ये दो वो वाज़ेह चीजें जो किस वक्त नजर आ रही हैं। यहीं से अवाम अंदाजा कर सकती है कि कौन है जो हक की जानिब खड़ा है, कौन है जो रियासत के लिए, अवाम के लिए लड़ रहा है और कौन है जो आज भी कुर्सी की जंग लड़ रहा है। नाज़रीन, इस वीडियो के बारे में कमेंट्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। खुदा हम सबको और हमारा वतन पाकिस्तान को अपनी ज़ुबान में रखे।